अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, अगर हम सोशल इवल्स को काउंट करना चाहें, उन्हें आइडेंटिफाई करना चाहें, उनको एनालिस्ट करना चाहें, तो हम देखते हैं कि पूरे का पूरा पेज भर जाता है। और उस भरे हुए पेज के अंदर एक सोशल इवल, एक सोशल क्राइम ऐसा है जो अपने अंदर इतना ज़्यादा प्रोमिनेंट है, इतना ज़्यादा स्कॉर्नफुल है, इतना पंजेंट है, इतना डिस्गस्टिंग और पेनफुल है कि वो लोग जो वो क्राइम करते हैं या जो वो सोशल इवल के अंदर मुलव्वस होते हैं, वो इंसानियत की बहुत बड़ी जो बिल्डिंग है उसको कोलैप कर देते हैं। जी नाजरीन, ये एक्टिविटी जो है, ये क्राइम जो है, ये है चाइल्ड अब्यूज़, यानी बच्चों को सेक्सुअली हैरेस करना या बच्चों को सेक्सुअली अब्यूज़ करना। और ये एक्टिविटी नाजरीन आज ही प्रोमिनेंट नहीं हुई है, बल्कि तारीख इस चीज़ की गवाह है कि विद द पैसेज ऑफ टाइम इस बीमारी ने, इस सोशल इवल ने पंजे गाड़े हैं और आज इस मॉडर्न एज के अंदर ये हमारी सोसाइटी में काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट हो चुकी है। तो मैं आज स्टडी कर रहा था, एक एनालिटिकल अप्रोच जो है वो देख रहा था, एक एनालिसिस कर रहा था कि पाकिस्तान के अंदर ये जो एक्टिविटी है इसकी क्या रेशो है। तो कुछ हकायक मेरे सामने आए जो यकीनन बहुत दिल हिला देने वाले थे। सबसे पहली जो रिपोर्ट है उसके मुताबिक तो ये है कि पाकिस्तान के अंदर तकरीबन हर 6 में से एक लड़का और हर 4 लड़कियों में से एक लड़की ऐसी है जो 18 ईयर्स से पहले किसी ना किसी अपने या किसी ना किसी बेगाने से सेक्सुअली अब्यूज हो जाती है। दूसरी रिपोर्ट ये है कि 90% ऐसे विक्टिम्स हैं जो अपने अब्यूज़र्स को जानते हैं। मीन्स के ऐसा बच्चा या बच्ची जो सेक्सुअली हैरेस हुआ है या सेक्सुअली अब्यूज़ हुआ है, वो अपने अब्यूज़र को जानता है। तो ये जो एनालिटिकल अप्रोच थी, ये मेरे सामने जिस वक्त आई तो मैं बहुत हैरान हुआ कि अगर बच्चे को पता है या बच्ची को पता है कि मैं किसके हाथों सेक्सुअली अब्यूज़ हुआ हूँ, तो फिर क्यों कर ऐसे हालात हैं कि 90% पता होने के बावजूद हम उस इंसान को, उस अब्यूज़र को पकड़ के तो उसको प्रॉपर सज़ा क्यों नहीं देते या उसको सज़ा क्यों नहीं मिलती ताकि वो दूसरे इंसानों के लिए एक मॉडल बन सके और इस सोशल इवल को सोसाइटी के अंदर से ख़त्म किया जाए। चलें, ये एक अलग बहस है, इस पर हम इंशाल्लाह फिर बात करेंगे। थर्ड जो अप्रोच सामने आई है वो ये है कि 60% ऐसे विक्टिम्स हैं जो सेक्सुअली हैरेस होते हैं या सेक्सुअली अब्यूज होते हैं उन लोगों से जो उनके फैमिली मेंबर्स हैं, जो उनके ट्रस्टवर्दी लोग हैं। ये भी एक बहुत ही घिनौनी सी हकीकत है जो हमारे सामने आती है। चौथी रिपोर्ट ये है कि 40% विक्टिम्स जो हैं वो ऐसे हैं जो ओल्डर एज, जो बूढ़े लोग हैं, उनसे अब्यूज हो जाते हैं। और एक जो आखिरी रिपोर्ट 5वीं सामने आई कि चाइल्ड ऑन चाइल्ड अब्यूज़ जो है, मतलब बच्चे को सेक्सुअली अब्यूज़ करना जो है, इसकी रेशियो लास्ट 10 ईयर्स के अंदर 40% टू 50% इंक्रीज कर गई है। तो ये जिस वक्त रियलिटी सामने आती हैं तो दिल यकीनन हिल जाता है कि इतना बड़ा सोशल इवल है और इसके ऊपर ना तो गवर्नमेंट उस तरह से स्टेप ले रही है कि इस इवल को कैसे ख़त्म किया जाए, कोई SOPs जो है वो डिफाइन नहीं किए जा रहे हैं। चलें, गवर्नमेंट की हम बात नहीं करते हैं। यहाँ पे आज के इस लेक्चर के अंदर, आज के इस टॉक के अंदर हम बात करेंगे कि हमारे जो पेरेंट्स हैं वो किस तरीके से सही पेरेंटिंग करके, बच्चों की सही निगहदाश्त करके इस सोशल इवल से अपने बच्चों को बचा सकते हैं। देखें, यही बच्चे हैं जो अब्यूज़र्स भी हैं और यही बच्चे हैं जो विक्टिम्स भी हैं। तो हमने दोनों साइड्स को देखना है, हमने विक्टिम्स को भी बचाना है और अब्यूज़र्स जो हैं उनका भी कला कमा करना है, उनकी भी इस एक्टिविटी को ख़त्म करना है। तो सबसे पहले जो एक मेन पॉइंट है वो ये है कि जनरली हम लोग ये कहते हैं पेरेंटिंग के दौरान, जिस वक्त हम टैक्टिक्स सिखा रहे होते हैं या सीख रहे होते हैं, हम ये देख रहे होते हैं कि हम ये कहते हैं कि बच्चे को गुड और बैड टच का आइडिया होना चाहिए, बच्चे को पता होना चाहिए गुड टच क्या है और बैड टच क्या है। तो मैं ये समझता हूं कि ये जो आइडेंटिफिकेशन है या ये जो टिप है ये इतनी अच्छी नहीं है। मुमकिन है कि जो हैरास कर रहा हो वो इतना जेंटल, इतना पोलाइट तरीके से टच करे कि बच्चे को वो जो बैड टच है, जो हम बैड टच कह रहे हैं,
بچے کو ممکن ہے اس کے اندر سود مل رہا ہو, بچہ جو ہے اس کی ایستھیٹک سینس جو ہے وہ اپیل ہو رہی ہو, تو ممکن ہے وہ بچے کو وہ بیڈ ٹچ فیل نہ ہو جو ہم سمجھ رہے ہیں. تو اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم بچے کو یہ بتائیں کہ کچھ سیکرٹ ٹچز ہوتے ہیں, ان ٹچز سے ہمیں محفوظ رہنا ہے. نیکسٹ جو ہے پوائنٹ وہ یہ ہے کہ ہمیں بچے کو ارلی سٹیج پہ ہی یہ باور کروا دینا چاہیے, یہ آئیڈینٹیفائی کروا دینا چاہیے کہ ہماری باڈی کے جو پرائیویٹ پارٹس ہیں وہ کون کون سے ہیں. اور جس وقت ماں باپ نہلا رہے ہوں اپنے بچوں کو, وہ بھی ان باڈی پارٹس کو ٹچ کرنے سے تھوڑا اوائڈ کریں, تاکہ بچے کے اندر یہ سینس ڈیولپ ہو سکے کہ اگر ہمارے پیرنٹس جو ہیں ہمارے باڈی پارٹس کو اتنا فلوئنٹلی ٹچ نہیں کر سکتے, تو ایک آؤٹ سائڈر جو ہے اس کو قطعی طور پہ یہ الاؤ نہیں ہے. تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ ہمیں بچے کو کانفیڈنس دینا چاہیے کہ بچے کے اندر اتنا کانفیڈنس ہو کہ وہ ہر چھوٹی سے چھوٹی, ہر بڑی سے بڑی بات ہم سے شیئر کر سکے. موسٹلی کیسز جو سامنے آئے ہیں وہ یہی ہیں کہ بچہ جو ہے کنٹینیوسلی 3, 4, 5, 6 سال تک ابیوز ہوتا رہتا ہے, اور اس کو اس چیز کو پیرنٹس تک پہنچانے میں یا پیرنٹس کو انفارم کرنے میں وہ کافی ریلکٹنٹ رہتا ہے, کافی زیادہ ہیزیٹیشن فیل کرتا ہے کہ اٹ مائٹ بی پاسبل کہ اگر وہ ڈسکلوز کرے گا یہ سارے معاملات کہ میرے فلاں انکل, میرے فلاں چاچو یا میرے فلاں ماموں یا میرا فلاں کزن جو ہے وہ میرے ساتھ ایسی ایکٹیویٹی کر رہا ہے, اگر میں پیرنٹس کے سامنے ڈسکلوز کروں گا تو ممکن ہے وہ میری بات کو مانے یا نہ مانے, یا یہ نہ ہو کہ وہ مجھے الٹا اس کا کوئی ری ایکشن دے دیں. تو بچے کے ساتھ ایک پراپر کیمسٹری اور بانڈنگ ہونا بہت ضروری ہے, تاکہ بچہ باہر کی ہر چھوٹی سے چھوٹی بات آگے پیرنٹس کے ساتھ شیئر کرے. فورتھ پوائنٹ یہ ہے کہ ہمیں بچوں کو کوڈ ورڈز دے دینے چاہیے. اسپیشلی یہ جو تکنیک ہے ان چھوٹے بچوں کے لیے ہے جو 4, 5, 6 سال کے ان بٹوین ہوتے ہیں, کیونکہ دیکھیں جو ایسی فیملیز جو کمبائنڈ فیملیز ہوتی ہیں, یہ سوشل ایول وہاں پہ کافی زیادہ منظر عام پہ آتا ہے, کیونکہ یہ کچھ رشتے ایسے ہوتے ہیں جن کے بیچ میں ایسی بانڈنگ ہوتی ہے کہ ہم ان سے دور نہیں رہ سکتے. تو جس وقت ایک ایسا انسان جو ایج میں بچے سے بڑا ہے وہ کہیں نہ کہیں بچے کو لالچ دے کے کہیں نہ کہیں بچے کو نیگیٹو یوز کر رہا ہوتا ہے اپنے مقاصد کے لیے, تو ہمیں بچے کو کوڈز دینے چاہیے کہ اگر گھر میں کوئی مہمان آ جائے, کوئی انکل آ جاتے ہیں, اگر وہ آپ سے پیار کر رہے ہیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ آپ کے پرائیویٹ پارٹس ہیں, اگر وہ ان پارٹس کو ٹچ کرتے ہیں تو آپ یہ کوڈ ورڈز جو ہیں یہ بولیں, تاکہ ہمیں اندازہ ہو سکے کہ اس وقت آپ کے جو باڈی پارٹس ہیں, جو پرائیویٹ پارٹس ہیں, ان کو ٹچ کیا جا رہا ہے. تو یہ ایک ایسی تکنیک ہے جس سے بچہ جو ہے وہ الارم بجا سکتا ہے. جو ففتھ جو ہمارا وہ ٹاپک ہے یا ہمارا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہم پیرنٹس کو بہت ہی زیادہ جاننے کی ضرورت ہے کہ ہمارا بچہ جو ہے اس کے فرینڈس کون کون سے ہیں, اور ہمارا بچہ کن فرینڈس کے ساتھ گھومتا پھرتا ہے. کیا جو اس کے فرینڈس ہیں کیا اس کے ہم ایج ہیں یا ایج میں اس سے بڑے ہیں. اگر ایج میں اس سے بڑے ہیں تو بہت ہی شائستگی کے ساتھ, بڑے ہی اچھے انداز کے ساتھ, بڑے پازیٹیو وے کے ساتھ ان کی آپس میں بانڈنگ کو ختم کروائیں. اور پھر آپ کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے اگر بچے ہم ایج بھی ہیں تو ان کی ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ کیا ہیں, وہ کس طرح کی ایکٹیویٹیز پرفارم کر رہے ہیں, اور ان کو اکیلا بالکل نہ چھوڑیں, کسی کمرے کے اندر اکیلا نہ چھوڑیں, یا کسی ایسی جگہ پہ اکیلا نہ چھوڑیں جہاں پہ وہ کھیلنے کی غرض سے چلے جائیں اور وہاں پہ خدشہ ہو کہ وہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز جو ہے وہ پرفارم کر سکتے ہیں. تو ناظرین, سارے کا سارا جو الزام ہے یا سارے کے سارے جو ذمہ داری ہے وہ ہم گورنمنٹ پہ نہیں پھینک سکتے ہیں. بچے ہمارا اثاثہ ہیں, بچے ہماری ویلتھ ہیں, بچے ہمارا سب کچھ ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیرنٹس جو ہیں ان کو یہ سٹیپس لینے چاہیے, ان کو بچوں کی صحیح نگہداشت اور صحیح پیرنٹنگ کرنی چاہیے, اور یہ اسپیکٹ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ بچے کہیں نہ کہیں, اللہ کبھی نہ کرے, سیکشولی ابیوز نہ ہو رہے ہوں یا سیکشولی ابیوزرز نہ بن رہے ہوں. تو دونوں اسپیکٹس جو ہیں وہ بہت ہی نیکڈ ہیں, بہت ہی ہارمفل ہیں کسی بھی بچے کے لیے.